Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I am your English teacher from Government Middle School Vangam. It's class 8th subject English. Go to page number 18. जैसा कि आप लोगों को पता है हमारा जो टॉपिक है that's ग्लोबल वार्मिंग. ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है आप लोगों को पता ही है. हमने लास्ट टाइम भी मैंने आपको पढ़ाया कि it means a rising average temperature of the earth's atmosphere. ये जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है अर्थ का या ओशंस का या इसके रिलेटेड जो भी हमें इफ़ेक्ट पड़ते हैं इस हाई टेम्परेचर की वजह से, ये जो रेज हो रहा है टेम्परेचर अर्थ का नॉर्मल टेम्परेचर से हाई हो रहा है, इसके जितने भी मुज़िर असरात हैं वो हमने पढ़ लिए. ये हमारी वजह से होता है. जो राइजिंग नॉर्मल अर्थ टेम्परेचर हम देख रहे हैं, एटमॉस्फेयर टेम्परेचर हम आजकल देख रहे हैं कि जब बारिश की ज़रूरत होती है तो गर्मी बढ़ जाती है और जब गर्मियों की ज़रूरत होती है तो बारिश आ जाती है. जैसे कि आप आज देख रहे हैं कि हर रोज़ बारिश पड़ती है, जबकि हमारे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को इस टाइम धूप की ज़रूरत है. तो इट्स ऑल्सो अ कॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग. ये सब हम लोगों ने पोल्यूशन की वजह से किया, कहीं डिफॉरेस्ट्रेशन की वजह से किया. इसमें हमारा ही हाथ है, इंसान का ही हाथ है इस सब में. तो चलो आज हम आगे पढ़ते हैं. ये जो हमारा ऑथर है ये बोल रहा है एज वाटर रिसोर्स ऑफ द वाटर फेसिंग क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव डिग्रेडेशन इट सेड दैट द फ्यूचर इंटरनेशनल वॉर्स विल बी फॉट ऑन अर्थ. अगर हम ग्लोबल वर्ल्ड की बात करेंगे, जो वाटर रिसोर्सेज हमारे हैं इनको क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव डिग्रेडेशन का सामना करना पड़ता है. उसका मतलब ये है कि जो वाटर बॉडीज़ हैं वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहे हैं, वो तबाह हो रहे हैं, वो बर्बाद हो रहे हैं. उनको हम लोगों ने इतना नुकसान पहुंचा है कि वो अब कम होते जा रहे हैं. कि पहले जो समंदर था, पहले जो दरिया थे वो आज घट रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता से. उनका जो एरिया है, उनके जो स्पेस है वो कम होती जा रही है, घट रही है. यहाँ पे इसने क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव का इस्तेमाल किया है. क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव डिग्रेडेशन इट मीन्स कि ये जो कम हुआ है, एक तो क्वालिटी के लिहाज से भी और क्वांटिटी के लिहाज से भी हमारा इस तबाही में हाथ है. मतलब कि हम कहीं पे ओवर यूटिलाइजेशन करते हैं कि मतलब जहाँ पे हमें अब हम घरों की अगर बात करेंगे तो अगर हमें एक बकेट की ज़रूरत होती है तो हम 10 बकेट ख़त्म करते हैं, खर्च करते हैं. या अगर हमें वो क्या बोलते हैं उसको, अगर हमें कहीं बाहर ज़मीन में इसकी ज़रूरत पड़ेगी तो हम ओवर यूटिलाइजेशन ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं या इसका गलत इस्तेमाल करते हैं. मैं ये कह सकती हूँ कि हम गलत इस्तेमाल कर सकते हैं, करते हैं. और अगर कहीं पे ये क्वांटिटेटिव की डिग्रेडेशन की बात करें, मतलब ये इसमें ओवर यूटिलाइजेशन और हम एक्सप्लॉइटेशन हम गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं, हम प्रॉपर प्लानिंग के तहत नहीं करते हैं. या अगर हम क्वालिटेटिव की बात करेंगे कि बहुत पानी तो बहुत होता है कहीं पे, मगर उसको हमने इतना गंदा किया होता है, उसको हमने इतना पोल्यूट किया होता है. चाहे हम इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात करेंगे या चाहे हम हाउस होल्ड या वेस्टेज की बात करेंगे, हमारे घरों में अक्सर हम देखते हैं कि हम वाटर बॉडीज़ में फेंकते हैं जो गंद वंद होती है. अगर वहाँ पे पानी अवेलेबल भी होता है, अच्छा खासा क्वांटिटी में होता है, लेकिन हम उसको गंदा कर देते हैं, हम उसको पोल्यूट करते हैं, वो भी हमारी वजह से. अब अगर कहीं पे कमी है, पानी की कमी है, वो हम प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो उसकी वजह से क्या हुआ है, जो वाटर बॉडीज़ हैं उनमें वो क्या
ان میں ڈمیج ہو رہا ہے، وہ ہم تباہ کر رہے ہیں. اٹ سیٹ دیٹ دا فیوچر انٹرنیشنل وار ول بی فاٹ آن واٹر. یہ ایسا بولا جا رہا ہے کہ جو فیوچر میں، جو آنے والے ٹائم میں انٹرنیشنل وار، جو یہ جنگیں لڑی جائیں گے، وہ پانی پہ ہی ہو سکتا ہے. وہ جنگ پانی پہ لڑ سکتے ہیں دنیا لیول پہ، مطلب کہ انٹرنیشنل لیول پہ. Glaciers in Jammu and Kashmir are receding at an alarming rate compared to other glacial regions in the world. اگر ہم جموں کشمیر کے گلیشیئرز کی بات کریں گے، جو آئس ہمارا ہوتا ہے، جو ہمارا لداخ ایریا ہے، جو ہمارا سنمرگ ہے، پہلگام کے بڑے بڑے پیکس پہ، ماؤنٹین پیکس پہ، وہاں پہ گلیشیئرز ہوتے ہیں. بہت ٹائم سے برف جمی ہوئی ہوتی ہیں. وہ آہستہ سے جب میلٹ ہوتی ہیں تو that will become the source of our water. وہ ہمارے دریاؤں کا وہ سورس بنتا ہے، وہ ہمارے ندی نالوں کا سورس بنتا ہے، وہی پانی ہمارے تک پہنچ جاتا ہے. کہہ رہا ہے کہ جو گلیشیئر جموں اینڈ کشمیر میں، وہ بھی آہستہ آہستہ سے کم ہو رہے ہیں، وہ تو ختم ہو رہے ہیں، وہ تو غائب بھی ہونے والے ہیں. وہ آہستہ آہستہ سے میلٹ ہو رہے ہیں، چونکہ برف بھی نہیں ہو رہی ہے اب، سنو فال بھی زیادہ نہیں ہو رہا، اور گلوبل وارمنگ کی وجہ سے وہ بھی اب میلٹ ہو رہے ہیں، وہ بھی اب ختم ہو رہے ہیں. کہ جو جموں کشمیر میں ہے وہ بہت ہائی ریٹ میں ختم ہونے والے ہیں، جو گلیشیئرز ہیں. اگر ہم باقی ریجنز میں کہ گلیشیئرز کی بات کریں گے، اس لحاظ سے ہمارے جموں کشمیر کا بہت جلدی کم ہوتے جا رہا ہے. In Suru Basin alone, we have lost about 16% of glaciers in the last 40 years. Similarly, we have lost about 18% of the Kolha Glacier, the main source of drinking water and irrigation in the valley during the same period. یہ جو سرو بیسن ہے، بیسن ہم بولتے ہیں اس ایریا کو جہاں سے یہ واٹر فلو ہوتا ہے. کہ جیسے پہاڑوں کے بیچ میں اگر آپ دیکھیں گے، وہ چھوٹا سا راستہ ہوتا ہے جہاں سے پانی آتا ہے. ایک کوہ پٮ۪ٹھ تہِ چھُ وسان آب، بیٚکہِ کوہ پٮ۪ٹھ تہِ چھُ وسان آب. یپٲرۍ سُہ پنٕنۍ وَتھ بناوان چھُ، یپٲرۍ سُہ وسان چھُ، تَتھ چھُ أسۍ بیسن وَنان. یہ جو سرو بیسن ہے، یہ ایک سرو ریور ایکچولی ہے. اٹس ٹریبیوٹری آف انڈس ریور آئی تھنک. یہ جو کرگل سے یہ نکلتا ہے، یہ جو سرو ریور ہے، یہ کرگل سے نکلتا ہے. اور یہ سرو بیسن جو ہے، یہ ان لداخ زنسکار ایریا میں ہے یہ. تو وہاں پہ بھی جو یہ گلیشیئرز ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں. اور ایسے ہی ہمارا بول رہے ہیں کہ 60% آف اس کا جو 16% پچھلے 40 سال سے ہم نے اس کو کھو دیا ہے، یہ کم ہوا ہے. ایسے 80% آف کولہا گلیشیئر، جو کولہا گلیشیئر ہے، یہ کولہا ایک پیک ہے، ہائیسٹ پیک ہے یہ جو کولہا گلیشیئر اٹس اے سورس آف لدر ریور. مطلب یہ سنمرگ اور پہلگام کے سائڈ میں ہے یہ گلیشیئر، بہت بڑا گلیشیئر ہے یہ. تو اس کا بھی 18% ختم ہوا ہے آلموسٹ. یہ جو کولا گلیشیئر ہے، اٹس اے مین سورس آف ڈرنکنگ واٹر. یہ پینے کے پانی کے لیے یہ ایک اہم سورس ہے ہمارے ویلی کے لیے. اور اریگیشن کے لیے بھی، جو ہم ایگریکلچر کو پانی دیتے ہیں اریگیشن میں، اس میں بھی اس کا اہم رول ہے. یہی گلیشیئر ہیں جو اس میں سورس بن رہا ہے ہماری ویلی کا. The reduction in snowfall together with